नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। द सनराइज कश्मीर यूट्यूब चैनल से पेश की जाती हैं मकामी व कौमी अखबारात से ली गई आज की सुर्खियां। अखबारात की नुमायां सुर्खियां लेकर मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरीफ आपकी खिदमत में हाजिर। सामीन व नाजरीन हमारा खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाएं। आज मंगलवार है 15 अप्रैल 2025 ईस्वी मुताबिक 16 शवाल मुकर्रम 1446 हिजरी। प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं आज श्रीनगर से शाया रोजनामों की शह सुर्खियों से। आज के रोजनामा कश्मीर उज़्मा की शह सुर्खी है, जम्मू कश्मीर के सरकारी अस्पतालों के नुस्खे लिखे मन पढ़े खुदा। 92% नुस्खों में गलतियां, 83.2% पढ़े नहीं जाते और 69.3 पर डॉक्टरों के दस्तखत नहीं होते। एक और सुर्खी इसी अखबार से, वक्फ तरमीमी एक्ट एक खास मजहब को निशाना बनाता है, सेक्युलर उसूलों से मुतसादिम यकसा सलूक किया जाए, सुप्रीम कोर्ट फैसला करे, वजीर आला उमर अब्दुल्ला। इस खबर को आज के बेशतर उर्दू अखबारों ने अपनी शह सुर्खी बनाकर पेश किया है। रोजनामा आफ्ताब रकम तराज हैं, वक्फ तरमीमी बिल एक खास मजहब को निशाना बनाता है, हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पर फैसला सुनाए, वजीर आला उमर अब्दुल्ला। जम्मू कश्मीर एक बार फिर सयाहत का मुमताज मकाम बन गया है, हमें जम्मू कश्मीर को खुजुम की सयाहत की मंजिल के तौर पर नहीं बल्कि कीमती सयाहत की मंजिल के तौर पर तब्दील करने की जरूरत। इसी अखबार से एक और सुर्खी, हम जम्मू कश्मीर में सन्नती शोबे की तरक्की के लिए पुरअज़म हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर। वजीर आज़म और वजीर दाखिला की काविशों से यूटी में मैन्युफैक्चरिंग का माहौलियाती निज़ाम फरोग पा रहा है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कठुआ में सुपीरियर पॉलीमियो इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का इफ्तिताह किया। रोजनामा अस्सफा की शह सुर्खी है, जम्मू कश्मीर को अब सयाहती मकाम के लिहाज से खुद को तब्दील करने की जरूरत, वजीर आला। सयाहत के लिए जम्मू कश्मीर एक मशहूर जगह। वक्फ तरमीमी बिल को पार्टी ने पहले ही इस कानून को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है, उमर अब्दुल्ला। एक और सुर्खी इसी अखबार से, वक्फ इमलाक का फायदा जरूरतमंदों के बजाय लैंड माफिया को हुआ, वक्फ कानून से जमीन की लूटमार रुक जाएगी, मोदी। वक्फ तरमीमी एक्ट की मुखालफत करके कांग्रेस वोट बैंक का वायरस फैला रही है। रोजनामा रोशनी की शह सुर्खी है, वजीर आजम मोदी और वजीर दाखिला की रहनुमाई में इंतजामिया जम्मू कश्मीर में सन्नती शोबे की तरक्की के लिए पुरअज़म। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कठुआ में सुपीरियर पॉलीमर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का इफ्तिताह किया। एक और सुर्खी इसी अखबार से, श्रीनगर के तमाम थानों में खवातीन के लिए हेल्प डेस्क कायम। एक और सुर्खी इसी अखबार से, नायब वजीर आला का डॉक्टर अम्बेडकर को खराज पेश, बाबा साहब की आईन हिंद समाजी इंसाफ और मसावात के लिए खिदमात को याद किया। डॉक्टर अम्बेडकर को मुल्क भर में खराज अकीदत पेश किया गया, मुल्की आईन के मेमार की खिदमात व कुर्बानियों को किया सलाम। रोजनामा मकसद की शह सुर्खी है, हमने गरीबों का कल्याण करने का संकल्प लिया है और ये होके रहेगा। जम्मू कश्मीर के हालात में नुमाया बेहतरी, हुकूमत वंदे भारत ट्रेनों को कश्मीर से कन्याकुमारी तक मुल्क के कोने कोने तक फैलाएगी, वजीर आजम मोदी। एक और सुर्खी इसी अखबार से, मोदी के विजन ने मुजरिमाना इंसाफ के निजाम का पूरा मंजरनामा बदल दिया, हमारा आईन सिर्फ एक किताब नहीं, इसमें हर शहरी के जिस्म, माल और इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ का निजाम मौजूद, अमित शाह। रोजनामा चट्टान की सुर्खी है, 50,000 से जायद हिंदुस्तानी आजमीन की कटौती, फैसला बाइस तशवीश, उमर। महबूबा ने की नजरसानी की अपील। एक और सुर्खी, हज कोटा में कमी का मामला मरकजी सरकार को सऊदी हुकूमत के साथ उठाना चाहिए, डॉक्टर फारूक। वक्फ तरमीमी एक्ट पर बहस की इजाजत न देने के स्पीकर के फैसले की हिमायत। रोजनामा उड़ान अपनी शह सुर्खी में लिखता है, जम्मू कश्मीर से दफा 370 की मनसूखी, हालात में बेहतरी आई, हुकूमत वंदे भारत ट्रेनों को कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक मुल्क के कोने कोने तक फैलाएगी, वजीर आजम। एक और सुर्खी इसी अखबार से, हुकूमत मनुशियात के नेटवर्क को बेरहमी से जड़ से उखाड़ फेंक रही है, मनुशियात स्मगलरों के लिए कोई माफी नहीं, वजीर दाखिला। एक और सुर्खी, गुलाम नबी आजाद ने अपनी पार्टी की तमाम इकाइयां तहलील कर दी। रोजनामा स्टेट रिपोर्टर की शह सुर्खी है, वक्फ के नाम पर लाखों हेक्टर अराजी का फायदा जरूरतमंदों के बजाय सिर्फ लैंड माफिया को पहुंचाया गया, वक्फ कानून में तब्दीली के साथ नई तरामीम के तहत जमीन की लूटमार भी रुक जाएगी, वजीर आजम मोदी। एक और सुर्खी, जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा आसानी से वापस नहीं किया जाएगा, रूहुल्ला। लोग चाहते हैं कि बड़गाम में बाहरी के बजाय अपना ही असेंबली में उनकी नुमाइंदगी करे। रोजनामा एशियन मेल की शह सुर्खी है, पार्लियामेंट से मंजूर शुदा वक्फ तरमीमी एक्ट 2025 नया कानून गैर मुनसिफाना, खास मजहब को निशाना बनाने की कोशिश, अदालती फैसले का इंतजार, वजीर आला।
ایک اور سرخی اسی اخبار سے، بانہال، پہلگام، پلوامہ اور سنتھن ٹاپ پر سڑک حادثات، خانہ بدوش خاتون اور 4 سالہ معصوم سیاح جاں بحق، 4 خواتین سمیت 19 افراد زخمی۔ اور اب انگریزی اخباروں سے چند سرخیاں۔ دی ڈیلی رائزنگ کشمیر کی شہ سرخی ہے، وزیر اعظم مودی نے وقف ایکٹ کی مخالفت پر کانگریس پر کیا حملہ، ڈاکٹر امبیڈکر کی بدولت ملک سماجی انصاف کے لیے وقف ہے، وزیر اعظم مودی۔ ایک اور سرخی، نیا صنعتی منصوبہ آتم نربھر جموں و کشمیر مشن کو تیز کرے گا، لیفٹیننٹ گورنر۔ دی ڈیلی کشمیر آبزرور کی سرخی ہے، جموں و کشمیر میں 9 سیاحتی مقامات کے لیے 5500 کروڑ روپے کی فنڈنگ کا ہدف مقرر کیا، وزیر اعلیٰ۔ ایک اور سرخی، سیاحوں کی توجہ حاصل کرنے اور منفی مشوروں کا خاتمہ مقصد۔ دی ڈیلی گریٹر کشمیر کی شہ سرخی ہے، جموں و کشمیر شہد کی پیداوار میں ملک کی سرفہرست 10 ریاستوں میں شامل، پیداوار 5 سال میں دگنی، آمدنی 500 کروڑ کے قریب پہنچ گئی۔ ایک اور سرخی، 7 دنوں میں 9 جنگلاتی آگ کے الرٹ جاری، جلتے جنگلات کاربن کو جذب کرنے کے بجائے زیادہ خارج کر رہے ہیں۔ روزنامہ کشمیر عظمیٰ کی ایک اور سرخی لیتے ہیں، ہفتے کو ہندوستانی ریلوے کی نئی تاریخ رقم ہوگی، دورہ وزیر اعظم کے موقع پر ریاسی میں سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات۔ اور اب اخبارات میں چھپی چند ذیلی سرخیوں پر ایک نظر۔ کنگن، بانہال، پہلگام، پلوامہ اور سنتھن ٹاپ پر سڑک حادثات، 2 بچوں سمیت 3 لقمہ اجل، 4 خواتین سمیت 19 افراد زخمی، 3 کی حالت نازک۔ چھاتروں میں پھر فائرنگ کا تبادلہ، 5ویں روز بھی تلاشیاں جاری، ملیٹنٹوں کا اہم ہائیڈ آؤٹ تباہ۔ ملازمت کے متلاشیوں کے لیے خوشخبری، سکاسٹ کشمیر میں 21 اپریل کو روزگار میلہ۔ سی پی آئی ایم نے وقف ترمیمی ایکٹ کے خلاف قرارداد پاس کی، ایکٹ آئینی اور جمہوریت پر حملہ طاری گامی۔ وزیر اعظم کے دورہ ریاسی کے پیش نظر سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات، تمام اہم مقامات پر الیکٹرانک نگرانی کو متحرک کیا گیا، پولیس۔ بالاکوٹ پنچ میں کنٹرول لائن کے قریب بارودی سرنگ دھماکہ، فوجی اہلکار زخمی، علاج کے لیے اسپتال منتقل۔ مرکز سعودی حکام کے ساتھ حج کوٹا کا مسئلہ اٹھائے گا، 50,000 ہندوستانی عازمین کے لیے پریشانی، درخشاں اندرابی۔ سری نگر پولیس نے سری نگر کے تمام تھانوں میں خواتین کے لیے ہیلپ ڈیسک قائم کی۔ اور اب چند قومی و بین الاقوامی سرخیوں پر ایک نظر۔ گرمیوں میں مسلسل اضافہ، دہلی میں پارہ 41 ڈگری پار ہونے کے قریب۔ وقف ترمیمی قانون 2025 قانون کے دائرے میں رہ کر مظاہرے کریں، مسلم پرسنل لا بورڈ کی مسلم نوجوانوں سے اپیل۔ دلی سے شائع روزنامہ صحافت کی سرخی ہے، مسلمانوں سے ہمدردی تو مسلم صدر بنائے کانگریس، مودی۔ وقف قانون کا صحیح استعمال ہوتا تو مسلمانوں کو پنکچر بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ایک اور سرخی، پی این بی فراڈ کا ملزم میہل چوکسی بیلجیم میں گرفتار، ہندوستان کا ہے معاہدہ، سی بی آئی نے کیا حوالگی کا مطالبہ۔ روزنامہ انقلاب کی شہ سرخی ہے، ایک اور سرخی اسی اخبار سے، اتراکھنڈ میں مدرسوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 170 مدارس سیل کر دیے گئے۔ غزہ میں 6 سگے بھائیوں سمیت مزید 37 فلسطینی جاں بحق۔ اسرائیلی بمباری کے سبب مریض اور عملہ عمارت کو چھوڑ کر قریبی گلیوں میں پناہ لینے پر مجبور۔ روس کا یوکرینی شہر پر فضائی حملہ، 32 افراد ہلاک۔ مسجد کے قریب بم دھماکے میں خاتون جاں بحق اور 3 افراد زخمی۔ افغانستان کے شہر مزار شریف میں شدید نوعیت کے دھماکے سے آس پاس کی عمارتیں لرز اٹھی۔ سوڈان میں فورسز حملے میں 56 افراد ہلاک۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اخبارات سے لی گئی سرخیاں۔ اجازت دیں، خدا حافظ۔